हाउ कैन वी स्टडी द लिविंग थिंग्स विद द हेल्प ऑफ द नॉलेज ऑफ बायोलॉजी। आज बेटा हमने उसको देखना है। तो अगर किसी लिविंग को आपने बायो के लिहाज से स्टडी करना हो तो बेटा हम उसे कैसे स्टडी कर सकते हैं। चलते हैं बेटा आगे। हम कहते हैं बेटा बायोलॉजिकल साइंसेज हैव अ सेट ऑफ मेथडोलॉजी। कहता बच्चों एक सेट है मेथड्स का, बकायदा बच्चों तरीकाकार है। इट इज बेस्ड ऑन द एक्सपेरिमेंटल इंक्वायरी। इसकी बुनियाद जो है एक्सपेरिमेंट के ऊपर है। एक्सपेरिमेंट उसे वेरीफाई करेगा तब जाकर आपकी चीज ऑथेंटिक होगी, वेरीफाई होगी। एक्सपेरिमेंट वो तो लाजमी है बायो के अंदर। देन अगर किसी चीज को आपने स्टडी करना उसके डिफरेंट बेटा स्टेप्स हैं। नंबर 1 स्टेप इज द ऑब्जर्वेशन, मुशाहिदा करना, मुशाहिदा। ऑब्जर्वेशंस आर मेड बाय द 5 सेंसेस। बेटा सबसे पहले हम अपनी 5 सेंसेस का इस्तेमाल करते हैं। हवास खमसा का इस्तेमाल करते हैं। हवास खमसा क्या हो सकते हैं, जैसे विजन, देखना, हियरिंग, सुनना, स्मेल, उसकी बू, टेस्ट, जायका और टच। 5 सेंसेस का हम इस्तेमाल करके किसी चीज को ऑब्जर्व कर सकते हैं। वो चीज दिखने में कैसी है, उसकी कोई आवाज है कि नहीं है। बेटा लिविंग की आवाज होती है, हर बर्ड की अपनी आवाज है। वो जो कौ है, बफलो है, उनकी अपनी एक आवाज है। उसकी आवाज कैसी है। स्मेल, हर लिविंग की बेटा अपनी एक स्मेल है, मखसूस उसकी एक बू होती है। कैट है, लाइन है, डॉग है, इंसान है, बर्ड है, हर एक की बेटा अपनी एक स्मेल है। टेस्ट है, उस चीज का कुछ जायका है कि नहीं। जैसे बेटा हम कहते हैं फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, हर एक का बेटा अपना टेस्ट है। टच, वो चीज दिखने में कैसी है, टच करने में कैसी है, क्या वो हार्ड है, सॉफ्ट है, लिक्विड है, वो कैसी चीज है। तो सबसे पहले हमने अपनी हवा से खमसा का इस्तेमाल करते हुए उन चीजों को ऑब्जर्व करना होता है। देन हम कहते हैं ऑब्जर्वेशन बेसिकली ऑफ द 2 टाइप्स, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। किस चीज की अगर आपने ऑब्जर्वेशन लेनी हो तो हम उसको 2 तरीकों से ले सकते हैं, क्वालिटेटिव या क्वांटिटेटिवली। क्वालिटेटिव क्या है, जैसे कि उसके नाम से जाहिर हो रहा है, इट इज बेस्ड ऑन क्वालिटी। वो चीज की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है, क्वालिटी उसका म्यार। लाइक उसका टेस्ट कैसा है, कलर, स्मेल, टेस्ट है, कलर है, स्मेल है, विजन है। ऑल दीज आर द क्वालिटेटिव ट्रेट्स। नो इंस्ट्रूमेंट इज यूज्ड टू मेजर दिस टाइप ऑफ ऑब्जर्वेशन। किसी बकायदा आले का इस्तेमाल नहीं कर सकते। कोई आपको आला ये नहीं बता सकता कि उसका टेस्ट कैसा है। देखो बेटा जैसे हम हैं, हम चीजों को चखते हैं, हम कहते हैं चीज सॉल्टी है, शुगरी है, या फिर ये खट्टी है, मीठी है। वो मीठा खट्टा होना, साल्टी शुगरी होना, ये क्वालिटेटिव ट्रेट है। मशीन आपको ये तो बता सकती है कि उस चीज में वाटर कितना है, उसमें NaCl कितना है, पोटेशियम कितना है, कैल्शियम कितना है, लेकिन वो इंस्ट्रूमेंट आपकी तरह उसका टेस्ट नहीं बता सकता। तो इसलिए बेटा वो कहता है कि इन चीजों को मेजर करने के लिए हम बाकायदा किसी इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल नहीं करते। तो आपने उसकी पहले क्वालिटी चेक करनी है, फिर बेटा उसकी क्वांटिटी चेक करनी है, क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन, उसकी मिकदार। वो थी क्वालिटी, उसका म्यार, ये है क्वांटिटी, उसकी मिकदार। These type of observation based on the quantity, उसके मिकदार के ऊपर डिपेंड करते हैं। लाइक उसका एरिया कितना है, उसका वेट, वॉल्यूम, साइज, ये सारे क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन है। एरिया को मेजर करना हो, वेट को लेना हो, डिफरेंट मशीन का इस्तेमाल करते हैं। इंस्ट्रूमेंट कैन बी यूज, बाकायदा इंस्ट्रूमेंट का बड़ा इस्तेमाल होता है। तो हमने कहा बायोलॉजिकली किसी चीज को स्टडी करने के लिए वेरी फर्स्ट स्टेप इज द ऑब्जर्वेशन। अब ऑब्जर्वेशन आपने ले ली है,
आपने 5 सेंसेस का इस्तेमाल किया, फिर वो ऑब्जर्वेशन 2 टाइप्स की हो गई, क्वालिटेटिव और बेटा क्वांटिटेटिव। अब नेक्स्ट स्टेप कौन सा है? नेक्स्ट स्टेप इज द हाइपोथेसिस, मफरूजा, फर्ज करना कि जो कुछ आपने देखा है अब उसके बारे में अपनी आपने फर्जी राय कायम करनी है, उसका मफरूजा पेश करना है कि मैंने इसको ऐसा देखा और मैं इसके बारे में ऐसा सोचता हूं, मेरे मुताबिक चीज ऐसी है। तो जो आपके मुताबिक चीज है अभी वो फर्जी चीज है, आप फर्ज कर रहे हैं, उसकी बकायदा कोई टेस्टिफिकेशन अभी नहीं हुई, वेरिफिकेशन नहीं हुई। तो ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पर आप अपना फर्जी खाका, फर्जी सोच एक बनाते हैं, वो है हाइपोथेसिस, मफरूजा। टेंटेटिव, नॉन वेरीफाइड, गैर हतमी, गैर तस्दीक शुदा। अभी बेटा वो चीज तस्दीक नहीं हुई, नॉन वेरीफाइड है, चेंजेबल है, वो टेम्परेरी है, तो अभी वो आर्जी है, वो चीज तब्दील हो सकती है, वो गैर मुसद्दका है, गैर तस्दीक शुदा है। एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन, टेंटेटिव एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जर्वेशंस, मुशाहिदा की गैर हतमी वजाहत, गैर तस्दीक शुदा वजाहत, मुशाहिदा की गैर हतमी गैर तस्दीक शुदा जो वजाहत है वो हाइपोथेसिस है। यानी कि बेटा वो चीज आर्जी है, अभी वो वेरीफाई नहीं हुई, गलत भी हो सकती है, वो ठीक भी हो सकती है। तो जो कुछ आप सोच रहे हैं आपकी राय गलत भी हो सकती है। देयर आर 2 मेथड्स ऑफ फॉर्मिंग हाइपोथेसिस। अगर आपने कोई मफरूजा कायम करना है तो उसके 2 तरीके हो सकते हैं, उसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। देखो बेटा, कहते हैं जो बंदा कोई बात कहता है उसके पीछे कोई ना कोई वजह तो होती है ना। हम कहते हैं भी आप जो बात कर रहे हैं उसकी वजह क्या है, किस बुनियाद पे आपने ऐसा कहा है। तो मफरूजा कायम करने की 2 वजूहात या 2 मेथड हो सकते हैं। नंबर 1 इज द डिडक्टिव रीजनिंग, इट मूव्स फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक, मूव्स फ्रॉम जनरल टू स्पेसिफिक। एक आम चीज से किसी खास चीज का नतीजा अखज करना, आम चीज से खास चीज का नतीजा अखज करना, ये बेटा डिडक्टिव रीजनिंग है। और इसमें वर्ड्स इफ एंड देन का इस्तेमाल भी होगा। फॉर एग्जाम्पल, इफ, बेटा इफ आ गया, ऑल द बर्ड्स हैव द विंग्स, हम कहते हैं कि तमाम परिंदों के पर होते हैं। फिर हमने कहा स्पैरो इज आल्सो बर्ड, चिड़िया भी एक परिंदा है। अब उसका नतीजा आएगा देन, अब देन आएगा, देन स्पैरो हैव द विंग्स। अगर चिड़िया परिंदा तो इसका मतलब है इसके भी पर होते हैं। बेटा हमने कहा इफ ऑल द बर्ड्स हैव द विंग्स, स्पैरो इज आल्सो अ बर्ड, चिड़िया भी एक परिंदा है। अगर वो परिंदा इसका मतलब है उसके भी पर होते हैं। बर्ड बच्चों एक कॉमन चीज है, जनरल चीज है। इस आम चीज से आपने खास चीज स्पैरो का नतीजा अखज किया है, ये डिडक्टिव रीजनिंग है। देन बेटा इसके बाद नंबर 2 होती है नंबर 2 बेटा हम कहते हैं वो है इंडक्टिव रीजनिंग। होता है बेटा डिडक्टिव रीजनिंग, अब है इंडक्टिव रीजनिंग, ये उसका बिल्कुल उलट है। इट मूव्स फ्रॉम स्पेसिफिक टू जनरल, एक खास चीज से आम चीज का नतीजा अखज करना, एक खास चीज से आम चीज का नतीजा अखज करना, ये इंडक्टिव रीजनिंग कहलाता है। इसका वो तो बिल्कुल उलट है, वो था जनरल टू स्पेसिफिक, ये हो जाएगा बेटा स्पेसिफिक टू जनरल। इफ स्पैरो हैव द विंग्स, ये बेटा इसको याद करने का ये भी तरीका है कि डिडक्टिव में जो सबसे लास्ट पॉइंट था यहां पर ये सबसे पहला पॉइंट बनेगा। बेटा डिडक्टिव में जो वेरी लास्ट स्टेप था वो यहां पर वेरी फर्स्ट बनेगा, और उसका वेरी फर्स्ट इसका वेरी लास्ट बनेगा। बात समझ रहे बेटा, डिडक्टिव में जो वेरी फर्स्ट था उस इसका लास्ट बनेगा,
اور اس کا لاسٹ इसका सबसे पहला बनेगा. जैसे if sparrow have the wings, ये वहां पर आखिरी स्टेप. if sparrow have the wings, हम कहते हैं कि चिड़िया के पर होते हैं. फिर हमने कहा eagle, parrots, hawks, crow also are the birds and the wings. eagle है, parrot है, तोते हैं, hawks अकाब है, शहीन है, एंड क्रो कौवा है. ये तमाम परिंदे इनके ऊपर होते हैं. देन अब उसका नतीजा है देन ऑल द बर्ड्स हैव द विंग्स. अगर इनके पर हैं तो इसका मतलब तमाम परिंदों के पर होते हैं. अब स्पैरो एक स्पेसिफिक चीज है, खास चीज है. बर्ड्स कॉमन चीज है. आपने खास चीज से एक आम चीज का नतीजा अखज किया. ये बेटा इंडक्टिव रीजनिंग है. बस एक को तैयार कर लो कि डिडक्टिव क्या है, जनरल टू स्पेसिफिक. उसके पॉइंट याद कर लें और यहां चलकर उसको आपने उल्टा देना है. ये बड़ा शॉर्ट क्वेश्चन भी आते हैं, इंडक्टिव रीजनिंग क्या होती है, डिडक्टिव क्या होती है, याद करना. ठीक है. फिर कहते हैं इसी के अंदर देयर आर सम अदर वेज टू फॉर्म हाइपोथेसिस. मफरूजा कैम करने के और भी बहुत सारे तरीके होते हैं. ये भी शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछेगा. व्हाट आर द सम अदर वेज टू फॉर्म हाइपोथेसिस? नंबर 1, इंट्यूशन और इमेजिनेशन. तखय्युल, फर्ज करना, आपकी सोच कि मैं ऐसा सोचता हूं, मेरी राय ये है कि चीज ऐसी हो सकती है. यानी कि अपने ख्यालात को, तखय्युल को बयान करना. तो आप जब कोई चीज बयान कर रहे होते हैं तो उसमें अपने आप ख्यालात को, अपनी नुक्ता नजर को शामिल कर देते हैं कि मैं ऐसा सोचता हूं, चीज ऐसी हो सकती है, मेरे मुताबिक चीज ऐसी है. ये भी तरीका हो सकता है फर्जी राय कम करने का. यार मैं ऐसा सोचता हूं, बस किसी की सोच के ऊपर पाबंदी आप नहीं लगा सकते. देन एस्थेटिक प्रेफरेंस, जाती पसंद नापसंद. जो चीज आपको अच्छी लगती है आप उसके बारे में 100 कसीदे बयान करते हैं. तो चीज आपको अच्छी लगती है, कहते हैं ना कि पसंद अपनी अपनी. ये नहीं कि आपकी पसंद सबकी पसंद हो. जो चीज आपको अच्छी लगती है आप उसके बारे में बढ़ा चढ़ाकर चीजें बयान करते हैं. तो अपनी पसंद नापसंद उसमें आप शामिल कर सकते हैं. रिलीजियस, मजहबी और फिलोसफिकल आइडियाज, मजहबी रंग दे देना उसको, मुफक्किराना सोच दे देना कि मेरा मजहब ऐसा करते हैं. जो भी बंदा है, हर एक का जो अपना मजहब है, उसने अपने मजहब के मुताबिक 100 दलीलें इकट्ठी की होती हैं. जैसे बेटा बीइंग ए मुस्लिम, इट इज आवर स्ट्रॉन्ग फेथ that all the powers means powers have Almighty Allah. तमाम आला इक़्तिदार की मालिक ज़ात अल्लाह ताला है. फिर हम कहते हैं मेरा दीन ऐसा कहता है, मेरा मजहब ऐसा कहता है, इस्लाम में ऐसा है, कुरान मजीद में ऐसा है, फिक्का में ऐसा है, अहदीस मुबारक में ऐसा है. यानी कि जब आप ये बातें कहते हैं कुरान मजीद में ऐसा है या हदीस में ऐसा है, तो उसके बाद तो कोई बात रहती नहीं है. बात तो मुकम्मल होगी कि भाई ये बात हदीस में ऐसे बयान की गई है, अल्लाह ताला कुरान मजीद में ऐसे फरमाते हैं, तो बात तो खत्म होगी. फिर या जो हिंदू हैं, यहूदी हैं, ईसाई हैं, उन्होंने अपनी अपनी दलीलें इकट्ठी की होती हैं. तो जो बंदा कोई फर्जी राय कायम कर रहा होता है उसमें अपने मजहब को भी लोग शामिल कर देते हैं हवाले के तौर पर, रेफरेंस के तौर पर. देन कंपेयर एंड एनालॉगी विद द अदर थिंग्स, उसे दूसरों के साथ कंपेयर करना, उसका मुकाबला करना कि ये चीज ऐसी है, ये फिला से मिलती है, अगर फिला ऐसी है तो ये भी वैसी होगी. दूसरे साथ कंपेयर कर देना. जैसे बेटा हम कहते हैं मैथ के अंदर x इज इक्वल टू वाई, वाई इज इक्वल टू जी, इट मीन x इज इक्वल टू जी हो गया. ये उसके बराबर है, वो उसके मुताबिक है, तो इसका मतलब ये एक दूसरे के मुताबिक है. तो दूसरों के साथ कंपेयर करना. डिस्कवरी ऑफ द वन थिंग बाय लुकिंग फॉर द अदर्स. अक्सर साइंटिस्ट के साथ ऐसा होता है, वो चाहते कुछ है और होता कुछ है. डिस्कवर कुछ और करना चाह रहे होते हैं और उनके सामने चीज कोई और आ जाती है एक्सीडेंटली, हासाती तौर पर. ऐसा भी बाज़ औक़ात होता है. आपने पढ़ा होगा कैवेंडिश ने कार्बन डाइऑक्साइड कैसे डिस्कवर की थी. कैवेंडिश बड़े दिनों से एक्सपेरिमेंट कर रहा था. एक्सपेरिमेंट बेटा उससे कंडक्ट नहीं हो रहा था.
اسے بڑا عرصہ لگ گیا، ٹائم لگ گیا. ایک دن اسے تھک ہار کر سارا اپریٹس وہ اٹھا کے پانی کے اندر پھینک دیا کہ دفع کرو میں تھک گیا ہوں. جو اس نے اپریٹس سارا پانی کے اندر پھینکا وہاں سے گیس نکلنا شروع ہو گئی. جب اس نے جا کر چیک کیا گیس کون سی تھی، وہ کاربن ڈائی آکسائڈ تھی. وہ ایکسیڈنٹلی وہ کاربن ڈائی آکسائڈ اسے ڈسکور کر دی، حالانکہ وہ چاہتا نہیں تھا، نہ چاہتے ہوئے چیز سامنے آ گئی. ایسا بھی سائنٹسٹ کے ساتھ ہوتا ہے. تو بڑا ہم نے کہا بایولوجیکل میتھڈ میں ویری فرسٹ اسٹیپ از دا آبزرویشن، نمبر 2 از دا ہائپوتھیسس، مفروضہ قائم کرنا. اب نمبر 3 اسٹیپ آئے گا کیا بھائی، وہ آئے گا بڑا ایکسپیریمنٹ. جو کچھ آپ نے دیکھا اور جو کچھ آپ نے فرض کیا، سوچا، اب اس کی ایکسپیریمنٹل ویریفیکیشن آ گئی ہے. اب آپ نے تجربے کے ذریعے اسے پروو کرنا ہے کہ واقعی میں ٹھیک تھا. اکثر ایسا ہوتا ہے سائنٹسٹ کے ساتھ، جتنا بیچاروں نے کام کیا ہوتا ہے، جب اس ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں ہر چیز ساری کے ساری غلط ثابت ہوتی ہے، ساری محنت اس کی ضائع گئی، پھر دوبارہ نئے سرے سے پھر شروع ہو جائے گا. سائنٹسٹ بننے کے لیے سب سے پہلی بات ہوتی ہے آپ کا پیشنس. سال لگ جاتے ہیں. علامہ اقبال کا شعر نہیں ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دید ور پیدا. جب میں چھوٹا تھا، میں جب یہ شعر سنتا تھا اپنے ٹیچر سے، میں کہتا تھا یہ کون سی نرگس ہے، یہ کیسی نرگس ہوگی جو بیچاری اندھی ہے، بے نوری ہے. اچھا بیچاری پتہ نہیں سال سے رو رہی ہے، وہ کیوں رو رہی ہوگی، ہائے اللہ، اللہ کو اس کے اوپر رحم فرما، کون سی نرگس ہے. تو میں بڑا حیران ہوتا تھا. اب مجھے سمجھ آئی کہ وہ کیا ہے. علامہ اقبال کا شعر ہے یہ، اور بڑا گہرائی میں مفکرانہ شعر ہے. نرگس کا جو پھول ہے نا، وہ بڑے عرصے کے بعد آ کے کھلتا ہے. شعر دیکھیں آپ، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پر ہوتی ہے. آئے ہائے، یعنی کہ وہ ترس رہا ہے نرگس کا پھول کہ میں جو کھلوں، میں پھول بنوں. بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. اس کو پرکھنے والا، دیکھنے والا ہزاروں سال کے بعد کوئی ایک بندہ آئے گا جو اس کے اوپر سوچ کرے گا، فکر کرے گا کہ یار اس کو کیا مسئلہ ہے. تو پیشنس بڑی شے ہے، صبر بڑی شے ہے. اگر آپ دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، میری 2 باتیں یاد کرنا، استاد کی 2 باتیں یاد کرنا. اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، نمبر 1 آپ میں خوش خلقی ہونی چاہیے، اخلاق ہونا چاہیے، خوش خلقی. اور نمبر 2 آپ میں صبر، پیشنس ہونا چاہیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اٹھا کے دیکھیں ذرا آپ، پوری زندگی جھوٹ نہیں بولا میرے نبی پاک نے. پوری زندگی میرے نبی پاک نے وعدہ خلافی نہیں کی. پوری زندگی کسی کو بد دعا نہیں کی. سوچیں ذرا، پوری زندگی ہے، 63 سال کی عمر ہے، 63 ایئرس. پوری زندگی جھوٹ نہیں بولا، وعدہ خلافی نہیں کی، اور کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کسی کو بد دعا نہیں دی. سفر طیف یاد ہے نا آپ کو؟ طیف کی گھاٹی ہے. لاسٹ ایئر الحمدللہ ہم حج پہ گئے تھے اور طیف جا کے دیکھا. طیف کیا پور فضا مقام ہے، جیسے آپ کا مری ہے، ہائٹ کے اوپر ہے، پہاڑوں کے اوپر ہے، اور بڑی خوبصورت وادی ہے. مکہ سے تقریباً وہ 2-1 گھنٹے کا سفر، پہاڑی راستہ ہے، 2-2.5 گھنٹے لگ جاتے ہیں. وہاں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے تبلیغ اسلام کے لیے، تو کفار مکہ نے اوباش نوجوانوں کو، کھلنڈرے لڑکوں کو پیچھے لگا دے، انہوں نے بٹے مارے، پتھر مارے. جس سمے اتھر کے اوپر اتنے پتھر لگے کہ خون بہنا شروع ہو گیا جسم مبارک سے، اور اس لہو کی وجہ سے آپ کی قمیض مبارک آپ کے بدن کے ساتھ چمٹ گئی، اور آپ کے نالین مبارک، آپ کے شوز
آپ کے جوتے نالین مبارک وہ خون سے تر ہو گئے اور نڈھال ہو کر آپ ایک درخت کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھ گئے. حضرت جبریل علیہ السلام آئے, انہوں نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر آپ کہیں یہ جو پہاڑ کھڑے ہیں اگر ان کو آپس میں ملا دوں اب بھی یہ پورا طیف کا شہر غرق ہو جائے گا. لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے کہا نہیں, میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ پاک ان کو ہدایت نصیب فرما, یہ راہ راست پہ آ جائے. اللہ اکبر. اتنا ظلم سہنے کے باوجود بھی میرے نبی کہہ رہے ہیں کہ میں نے بد دعا نہیں دینی, میں ان کے لیے دعا کہوں کہ اللہ ان کو راہ راست پہ لے کر. یہ ہوتا صبر. دیکھ لیں, ہمیں اگر کوئی پتھر لگ جائے, چھوٹا سا کنکر کوئی مار دے, اس کی کتنی جلن ہوتی ہے, کتنی اس کی پین ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. اور انہوں نے اتنے پتھر مارے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک لہو سے تر ہو. اللہ, یہ ہے پیشنس میرے بچوں اپنے ہاتھ میں رکھنا. اگر کوئی آپ کو گالی دے دیتا ہے چھوڑ دینا, اس کو کچھ نہیں ہوتا اس سے. آپ اسے گالی نکال دیں گے تو آپ میں اس میں فرق کیا رہ گیا؟ چھوڑ دو, صبر کر جائے. لڑائی ہو جائے گی خواہ مخواہ, بات بڑھ جائے گی, خواہ مخواہ مصیبت میں پڑ جائیں گے آپ. چپ کر دیں, اسے چھوڑ دیں, آپ صبر کر دیں. اور دوسروں کے ساتھ نرم زبان سے پیش ہے, پیار محبت کے ساتھ. یہ دو کام کر لیں, پوری دنیا آپ کی گرویدہ ہو جائے گی, پوری دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی. کیا پوری دنیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قدم مبارک میں نہیں آئی تھی؟ کیا آپ نے فتح مکہ نہیں کیا تھا؟ کیا آپ نے تمام ان کافرین کو بخش نہیں دیا تھا جنہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑے تھے؟ ابو جہل کے گھر کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایک خیر کا گھر دے دیا تھا کہ جو اس میں پناہ لے گا اس کو پناہ ہے, اس کو بخش دیا جائے گا. دیکھ لیں آپ, جنہوں نے اتنے پہاڑ توڑے ان کو بخش دیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. صبر کرنا چاہیے انسان کو, اللہ تعالیٰ صبر کا پھل دیتا ہے, اور صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے. تو میں بیٹا آپ سے کہہ رہا تھا کہ اب جو مفروضہ تھا, جو آپ نے فرضی رائے قائم کی تھی, اب اس کو پروو کرنے کا ٹائم آ گیا. سائنٹسٹ ریپیٹڈلی ٹرائی ٹو فالسیفائی دا ہائپوتھیسس. بار بار کوشش کرتے ہیں کہ جو میں نے فرض کیا ہوا ہے وہ غلط ثابت ہو جائے, میری بات شاید غلط ہو جائے. کنفیڈنس ہائی اف اٹ از ناٹ فالسیفائڈ. اگر وہ چیز غلط ثابت نہ ہوئی تو سائنٹسٹ تو خوشی سے جھومے گا, اس کا کنفیڈنس ہائی ہو جائے گا کہ شکر ہے جو میں نے کام کیا تھا غلط نہیں ہوا جی. Such hypothesis tested again and again through experiments. ایکسپیریمنٹ کے ذریعے اس کو بار بار ٹیسٹیفائی کیا جائے گا. اگر چیز بیٹا صحیح ثابت ہو گئی, فالسیفائڈ نہ ہوئی, تو پھر تھیوری بنتی ہے, پھر نظریہ آتا ہے کہ میں نے ایسا دیکھا, میں نے اس کے بارے میں ایسا سوچا, اور میں نے اس کو ایسا پایا, اور میرے مطابق اب وہ چیز ایسی ہے, میرا نظریہ ایسا ہے. Theory is well supported hypothesis as a result of many tests or experiments. بہت سارے ایکسپیریمنٹ کے ذریعے جو آپ کی تھیوری ہے وہ ٹیسٹیفائی ہوتی ہے, which cannot be falsified. ایکسپیریمنٹ سے آپ نے جس چیز کو گزارا ہے وہ چیز غلط نہیں ہو سکتی. غلط نہیں ہوگی تو آپ کی تھیوری بن جائے گی. کہ جو چیز بڑا ایکسپیریمنٹ سے آپ نے گزاری ہے, جو کچھ آپ نے ہائپوتھیسس کیا تھا, تو چیز اگر بڑا غلط ثابت ہو تو تھیوری بن گیا آپ کی. اب ایک گڈ تھیوری بیٹا ہوتی ہے, گڈ تھیوری از پریڈکٹیو, مشین گوئی کرنا ہے. گڈ تھیوری بیٹا وہ ہے کہ جو چیز آپ فرض کر رہے ہیں وہ چیز آج تک محدود نہ ہو, وہ آنے والے دنوں میں بھی سچی ثابت ہو, فیوچرسٹ ہو, اس سے نئی نئی راہیں کھلے. چیز صرف آج تک محدود نہ ہو, وہ آگے بھی چیز چلے, پریڈکٹیو ہو, پیشید گویاں کریں. اٹ ہیز ایکسپلینیٹری پاور, اس میں وضاحت زیادہ ہو. اٹ سجسٹ نیو ہائپوتھیسس, اس سے نئی راہیں کھلیں آپ کی. وہ چیز بند گلی میں جا کھڑی نہ ہو جائے, چیز ختم نہ ہو جائے, وہ اور آگے بڑھے, اس سے نئے نئے اور آپ کو سوچنے کے موقع ملے. وہ ہے گڈ تھیوری. جو بڑا پریڈکٹیو ہو, اٹ ہیز مور ایکسپلینیٹری پاور اینڈ سجسٹ نیو ہائپوتھیسس. ایک ورڈ ہے پروڈکٹیو تھیوری.
विच कैन सजेस्ट न्यू हाइपोथेसिस, बेटा ऐसी थ्योरी जो नए हाइपोथेसिस, नए नई चीजें सोचने पर मजबूर करे, बेटा वो प्रोडक्टिव थ्योरी है। नेक्स्ट, बेटा अगर थ्योरी ज्यादा ऑथेंटिक होगी तो आपका लॉ बन जाएगा। थ्योरी कैन बी रिजेक्टेड बट लॉ कैन नेवर बी रिजेक्टेड। बेटा थ्योरी गलत हो सकती है लेकिन लॉ कभी गलत नहीं हो सकता, वो तो लॉ है, वो तो कानून है। लॉ इज यूनिफॉर्म और कांस्टेंट, यूनिफॉर्म हमेशा एक जैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। एंड virtually an irrefutable थ्योरी, irrefutable तो जुटलाई ना सके, और जाहिर तौर पर ना जुटलाने वाली थ्योरी है जो कभी गलत थ्योरी नहीं हो सकती। वो तो लॉ हमेशा एक जैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा नेचर के अंदर, और ना जुटलाई जाने वाली थ्योरी के मुताबिक बनता है, थ्योरी की बुनियाद पे बनता है। लॉज आर मोर जनरल देन द थ्योरीज, वो जो थ्योरी के बजाय लॉ आपको ज्यादा मिलते हैं। लॉ वेरीफाइड होता है, टेस्टिफाई है, वो गलत नहीं हो सकता। जैसे बड़ा हम कहते हैं कूलम्स लॉ है, ओम्स का लॉ है, फैराडे है, न्यूटन्स के लॉ, न्यूटन्स के लॉ देख ले आप। दे गिव आंसर टू मोर कम्प्लेक्स क्वेश्चन, लॉ आपको ज्यादा पेचीदा किस्म के क्वेश्चन का जवाब दे सकता है। फॉर एग्जाम्पल बेटा हमारे बायो के अंदर लॉ कम है, बेटा लॉ वहां पर होगा जहां कैलकुलेशन आ जाएगी, जहां स्टैट आ जाएगी। हमारे मतलब जो बायो है, वो जो बायो हमारे साथ थ्योरी के ऊपर बेस करती है, तो लॉ बेटा हमारे अंदर कम है बायो के अंदर। ऐसे बेटा कहते हैं लॉ है वो बहुत ही कम है। हार्डी वेनबर्ग लॉ और मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस से चंद बेटा हमारे पास एग्जांपल्स हैं।